अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN के न्यूज़ बुलेटिन में आपका खैर मक़दम है। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कौमी सदर पूर्वांचल दौरे पर वाराणसी, जौनपुर और आजमगढ़ आए। आजमगढ़ में मीडिया को बयान देते हुए ओवैसी ने कहा है कि हम इलेक्शन किसी को हराने या जिताने के लिए नहीं लड़ते हैं, बल्कि हम अपनी पार्टी के उम्मीदवार को जिताने के लिए कोशिश करते हैं ताकि वो कामयाब हो। उन्होंने कहा है कि हिंदुस्तान की सियासत अब बदल गई है, अब हमें हिस्सेदारी चाहिए। दूसरी तरफ असदुद्दीन ओवैसी के काफिले के बाद कुछ जगह पर भगवा रैली भी निकाली गई। मुकामी रिपोर्टर के मुताबिक सराय मीर मार्केट में मगरिब के वक्त पुलिस चौकसी के अंदर सब्जी मंडी चौक होते हुए ये रैली गई, जिनके साथ भगवा झंडा था और जय श्री राम का नारा और इश्तियाल अंगेज रिकॉर्डिंग बज रही थी। तेलंगाना के रुकन खानसाज कौंसिल की कविता की क़ियादत में TRS के सिटी जनरल सेक्रेटरी आजम अली की निगरानी में चार मीनार पर संक्रांति प्रोग्राम मुनक़िद किया गया। इस मौके पर नामपल्ली इंचार्ज आनंद गौड़, अहमदनगर डिवीजन टीम ज़कीउल्लाह खान सदर, एस ममता कंटेस्टेड कॉर्पोरेटर, जनरल सेक्रेटरी शाहनवाज अली, मोहम्मद अब्दुल कामरान, नायब सदरनशीन मजहर मोहम्मद, श्री सैलम गौड़, साईनाथ गौड़, वंशी गौड़, शहबाज, यूथ प्रेसिडेंट्स और मोहम्मद साजिद के अलावा दीगर भी मौजूद थे। हैदराबाद के पुराने शहर के दो मुकामात से दो लड़कियां लापता हो गई हैं। उस्मान बाग कामाटीपुरा की 20 साला रेशमा इस महीने की 11 तारीख को शाम 8 बजे के करीब अपने घर के करीब वाक़ एक किराना स्टोर गई थी, लेकिन वापस नहीं लौटी। उसका सेलफोन भी बंद बताया जा रहा है। घर वालों ने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई। एक और वाकया चंद्रायन गुट्टा के गाज़ी मिल्लत कॉलोनी में पेश आया, जहां कनीज फातिमा 19 साला इस महीने की 10 तारीख की शाम को कुछ बताए बगैर घर से बाहर चली गई। काफी तलाश करने के बाद घर वालों ने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई। रियासत तेलंगाना में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 331 मुस्बित केसेस दर्ज हुए और 3 अफराद की मौत हो गई। इससे रियासत में कोरोना केसेस की कुल तादाद 2,90,064 हो गई। हलाकतों की तादाद 1,571 हो गई। GHMC के हदूद में 61 केसेस दर्ज हुए। आदिलाबाद में 6, कोत्तागुड़म में 12, जगतियाल में 9, जनगांव में 8, भोपालपल्ली में 4, गदवाल में 0, कामारेड्डी में 4, करीमनगर में 25, खम्मम में 10, आसिफाबाद में 3, महबूब नगर में 4, महबूबाबाद में 2, मंचिरियाल में 12, मेदक में 8, मलकाजगिरी में 28, मुलुगु में 4, नागर कर्नूल में 2, नलगुंडा में 11, नारायणपेट में 1, निर्मल में 1, निजामाबाद में 9, पेद्दापल्ली में 10, सरसल्ला में 9, रंगारेड्डी में 21, संगारेड्डी में 11, सिद्दीपेट में 9, सूर्यापेट में 8, विकाराबाद में 7, वनपर्ती में 3, वरंगल रूरल में 6, वरंगल अर्बन में 17 और भोंगिर में 6 केसेस दर्ज हुए। हैदराबाद की तारीखी मक्का मस्जिद की तामीरी व मरम्मती कामों का तकरीबन 1 साल बाद दोबारा आगाज हुआ है और इस बात की कोई जमानत नहीं कि रमजानुल मुबारक तक ये काम मुकम्मल कर लिए जाएंगे। हुकूमत की अदम दिलचस्पी और ओहदेदारों की नाअहली के नतीजे में गुज़िश्ता 2 सालों से तारीखी मक्का मस्जिद की तामीरी और मरम्मती काम तातल का शिकार हैं और जिन इदारों को ये काम अलॉट किया गया था वो लॉकडाउन से कबल ही काम छोड़ कर चले गए। बताया जाता है कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने नए कॉन्ट्रैक्टर को ये काम हवाले किया है, जिसने मकबरा, मदरसा और गेट की तज़ईन नौ का काम अंजाम दिया था। नए कॉन्ट्रैक्टर ने 8 जनवरी को मरम्मती कामों का मस्जिद के अंदरूनी हिस्से में आगाज करते हुए 3 गुंबदों को अपनी तहवील में ले लिया है। तामीरी और मरम्मती कामों की अंजामदही के लिए मचान लगाए गए हैं, जिसके सबब मस्जिद के अंदरूनी हिस्से में नमाज के लिए जगह मजीद तंग हो चुकी है। मक्का मस्जिद के 16 गुंबदों में से 6 का काम मुकम्मल हुआ और
मजीद 10 का काम बाकी है। इम्कान है कि ये काम मजीद 1 साल तक जारी रहेगा। अंदरूनी हिस्से में 196 छोटी लकड़ी की खिड़कियां हैं जिन्हें निकालकर मरम्मत और सफाई के बाद दोबारा नस्ब किया जाएगा। इन कदीम और नादिर खिड़कियों की हिफाजत का कोई इंतजाम नहीं है। उन्हें खुले मैदान में छोड़ दिया गया था, ताहम बाद में उन्हें मदरसे में महफूज किया गया। खिड़कियों को नुकसान की सूरत में मुतबादिल खिड़कियों की तामीर मुमकिन नहीं है। मस्जिद में कालीन नाकाबिल इस्तेमाल हो चुके हैं। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। न्यू सन सिटी डेवलपर्स की एक और पेशकश, जहांगीर पीर दरगाह के दामन में आबादी के बीचों बीच तमाम सहूलतों से आरास्ता, एयरपोर्ट से सिर्फ 20 मिनट्स ड्राइव पर LV प्रसाद आई हॉस्पिटल और नाटको फार्मा के करीब। कमर्शियल एंड रेजिडेंशियल प्लॉट्स, 100 स्क्वायर यार्ड्स प्लॉट, इजी इंस्टॉलमेंट, ग्राम पंचायत अप्रूव्ड लेआउट, कन्वर्जन लैंड, 100% वास्तु, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, क्लियर टाइटल, 10 ईयर सिक्योरिटी, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, 25 से 30 फीट रोड, स्कूल, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी, गेटेड कम्युनिटी। घर बनता है इरादों से और आपके इरादों को पूरा करे न्यू सन सिटी डेवलपर्स। तो जल्दी आइए और अपना प्लॉट बुक कराइए। न्यू सन सिटी डेवलपर्स, ऑपोजिट चॉइस फंक्शन हॉल, चंद्रयान गुट्टा, बंदलियागुड़ा रोड, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट 98481 187780, 63037 10882। तेलंगाना के महकमे जंगलात ने नायलॉन, सिंथेटिक तागे और कांच से तैयार किए जाने वाले मांझे के पतंगबाजी के लिए इस्तेमाल पर इम्तना को सख्ती से लागू करने का फैसला किया है। महकमे की जानिब से इस तरह की इम्तना की खिलाफ वर्जी की इतलात देने के लिए 24/7 काम करने वाली हेल्पलाइन कायम की गई है। इस तरह की खिलाफ वर्जियों की 1800-425-5364 और 0402323-1440 पर इतला दी जा सकती है। प्रिंसिपल चीफ कंजर्वेटर फॉरेस्ट व चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन आर शोभा ने कांच से तैयार किए जाने वाले नायलॉन मांझे पर इम्तना के सिलसिले में गैर सरकारी तंजीमों के साथ तबादला ख्याल किया। उन्होंने कहा कि इस तरह के मांझे के इस्तेमाल से जानवरों, इंसानों, परिंदों और माहौलियात को संगीन खतरात लाहक होते हैं। कई बरसों तक का तजुर्बा बताता है कि इस मांझे से बेशुमार इंसान, परिंदे, जानवर शदीद जख्मी हुए हैं और बाज की अमवात भी वाक़ई हुई है। उन्होंने कहा कि सिंथेटिक मांझा माहौलियात पर भी असर अंदाज होता है। ये तवील वक्त तक दरख्तों, बरक़ी तारों और छतों पर मौजूद रहता है, जिससे जहरीली मादे भी खारिज होते हैं। इसके नतीजे में भी अमवात पेश आई हैं। तेलंगाना वक्फ बोर्ड ओहदेदारों की अदम तवज्जो के बाइस शमशाबाद जिले रंगारेड्डी में कई वीराने गैर आबाद मसाजिद दरगाहों की करोड़ों रुपए मालियाती जायदादों का कब्जेदार कब्जा किए हुए हैं। कई ऐसे दरगाह और वीरान मसाजिद वक्फ बोर्ड में रिकॉर्ड मौजूद हैं। इसके बावजूद मुकाम पर दरगाह मसाजिद गायब हैं। इस सिलसिले में हमारे सीनियर रिपोर्टर मोहम्मद नसीरुद्दीन खादरी ने शमशाबाद जिले रंगारेड्डी चंद्र बारगाह का दौरा किया और दरगाह कमेटी, इंतजामिया और मुकामी मुसलमानों से तफसीली बातचीत की। जी 7 तारीख जमात अव्वल को सालाना उर्स शरीफ होता है। जी और हर महीना 7 तारीख को उर्स शरीफ होता है। हज़रत का नाम है सैयद मुतहरुद्दीन शाह खादरी हुसैनी चिश्ती और बुखारी। हज़रत बुखारा से आए है 200 साल और हज़रत आके यहाँ पर पर्दा फरमा के 103वां उर्स शरीफ हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी औलाद में से है मैं। अच्छा, माशाअल्लाह। मेरा नाम है सैयद याहिया पाशा खादरी चिश्ती वल बुखारी। तो आपका सिलसिला जो है कहाँ से? खादरिया से है। खादरी से। पिरान पीर हुसैन सगीर का एक 21वें पोतरे शरीफ है, एक 21वें पोतरे है। अच्छा, 21वां पद। वॉकर्स एसोसिएशन की जानिब से शहर हैदराबाद के इलाके नामपल्ली पब्लिक गार्डन के पास मुफ्त शुगर और BP टेस्ट किया गया, जिससे कई अफराद ने इस्तिफादा हासिल किया और अपना शुगर व BP टेस्ट करवाया। इस दौरान मिट्टू वेंकटेश TRS वाइस प्रेसिडेंट नामपल्ली के अलावा मल्लेपल्ली की कंटेस्टेड कॉरपोरेटर TRS लिंगम भी मौजूद थे।
وزیر برائے افزائش مویشیاں، سمکیات فروغ، ڈیری اور سینماٹوگرافی تلاسانی نواز یادو نے محکمہ سمکیات کے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ رواں مہینے کی 26 تاریخ سے ریاست بھر میں 18 سال مکمل کر چکے ماہی گیروں کے لیے ممبرشپ رجسٹریشن پروگرام شروع کریں۔ اپنے دفتر میں انہوں نے محکمہ فشرائز کے اہتمام نافذ والے پروگراموں پر ایک جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ انہوں نے کہا کہ ریاست کے 18 سال سے زیادہ عمر کے مدراج گنگا، پوترلو، تینوگو اور گنڈلا بیستا اور متار اسی قبائل سے تعلق رکھنے والے افراد کو اہل تسلیم کیا جانا چاہیے اور انہیں رکنیت دی جانی چاہیے۔ تلنگانہ کی تشکیل کے بعد ماہی گیروں کی ترقی کے لیے حکومت کے ذریعے نافذ کیے گئے فلاحی پروگراموں سے سب مستفید ہو، جو چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ کا مقصد ہے۔ حکومت نے 1 فروری سے تلنگانہ میں تعلیمی اداروں کی بحالی سے متعلق رہنمائانہ خطوط جاری کر دیے ہیں۔ 9 اور 10 کی کلاسوں کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ وہ باقاعدگی سے اسکول کے اوقات میں چلائے جائیں۔ احکامات جاری کیے گئے کہ فی کلاس میں 20 سے زیادہ افراد نہیں ہونے چاہیے۔ ہر طالب علم کے درمیان معاشرتی فاصلہ 6 فٹ ہونا ضروری ہے۔ حکومت نے رہنمائانہ اصولوں میں کہا ہے کہ 8ویں جماعت تک طلبہ کو اسکول نہیں بلایا جانا چاہیے۔ ناظرین وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ جرمنٹن ہاسپٹل آرتھوپیڈک سے متعلق ہر مریض یہاں شفا یاب، انعام یافتہ ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر آرتھوپیڈک سرجن، ایڈوانس آپریشن تھیٹر، ICU، ڈیجیٹل ایکس رے، لیبوریٹری، فیزیو تھراپی، فارمیسی، شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، لیڈی ڈاکٹرز اور ڈاکٹر ارجمن سلطانہ گینیکولوجسٹ کی خدمات حاصل، واجبی فیس اور مکمل سہولیات سے ہزاروں مطمئن، ایمبولینس سے آراستہ جرمنٹن آرتھوپیڈک ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطاپور، حیدرآباد میں ہر گھر میں 20,000 لیٹر پانی کی مفت سربراہی کی اسکیم شروع ہو گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی واٹر بورڈ ڈپارٹمنٹ نے اس اسکیم سے استفادہ کرنے کے لیے صارفین کو واٹر میٹر لگانے کی تجویز پیش کی ہے اور صارفین سے کہا گیا ہے کہ وہ 31 مارچ تک اپنے نل کنیکشن کو میٹر لگا لیں۔ اس کے علاوہ ہر صارفین اپنے کین نمبر کو آدھار کارڈ سے مربوط کروا لیں، تبھی اس اسکیم سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ کین نمبر کو آدھار سے مربوط کرنے کے لیے می سیوا سینٹر سے رجوع ہونے کا مشورہ دیا گیا ہے۔ سلم علاقوں کے صارفین کو واٹر میٹر لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ مکانات اور اپارٹمنٹس میں رہنے والے ہر خاندان کو میٹر لگانا لازمی ہے۔ 20,000 لیٹر سے زیادہ پانی استعمال کرنے پر انہیں بورڈ ٹیرف کے مطابق بل جاری کی جائے گی۔ 20,000 لیٹر تک ماہانہ پانی استعمال کرنے والوں کو کوئی بل ادا کرنے کی ضرورت نہیں۔ کریم نگر ضلع کے جمی کنٹا منڈل کے گوپال پور گاؤں کی 2 بہنیں لاپتہ ہو گئی ہیں۔ گزشتہ شام دونوں بہنیں اپنے گاؤں سے پڑوس کے گاؤں گئی تھی۔ وہ رات 7 بجے تک واپس نہیں آئی، جس پر پریشان تشویش لڑکیوں کے دادا دادی نے جمی کنٹا پولیس میں شکایت درج کروائی۔ پولیس نے مقدمہ درج کر لیا اور تفتیش کر رہی۔ پولیس نے بتایا کہ رات 7 بجے کے بعد انہوں نے اپنا موبائل فون بند کر دیا۔ دونوں کے والدین روزگار کے سلسلے میں حیدرآباد میں مقیم ہیں اور دونوں بہنیں اپنے دادا کے گھر پر مقیم تھی۔ پولیس نے بتایا کہ لاپتہ ہونے والی بہنوں میں ساما کرشناشری اور ساما ویشنوی ہیں۔ تلنگانہ کے ضلع میڈچل میں سوامی وویکانندا کی 158ویں یوم پیدائش منائی گئی اور ان کے مجسمے پر پھول مالا چڑھائے گئے اور خراج عقیدت پیش کیا۔ اس دوران راجیشور گوڑ کا بھی جنم دن منایا گیا۔ اس موقع پر میڈیکل میونسپل وائس چیئرمین چلا رمیش کروما، کونسلرز جکاتا دیوراج، پنجرلا سوامی یادو، بٹولا شیو کمار یادو، جنگا ہری کرشنا یادو کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ تلنگانہ کے ضلع سنگاریڈی کے قریب سنگور گاؤں کے پاس پیش آئے خوفناک سڑک حادثے میں 3 نوجوان جاں بحق ہو گئے، جو میدک کے گاندھی نگر سے تعلق رکھنے والے بتائے گئے، جن میں 2 بھائی بھی شامل ہیں۔ تفصیلات کے مطابق حافظ محمد توفیق اپنے نانی کے چہلم میں شرکت کے لیے میدک سے ضلع سنگاریڈی کے سنگور گاؤں روانہ ہوئے تھے اور گزشتہ روز محمد توفیق ہونڈا گاڑی سے اپنے 2 رشتے کے بھائیوں کے ساتھ میدک واپس ہو رہے تھے کہ سنگور گاؤں
گاؤں پار کرنے کے بعد ان کی گاڑی بے قابو ہو کر درخت سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں محمد توفیق موقع پر ہی دم توڑ گئے، جبکہ ان کے ساتھ گاڑی پر سوار 2 بھائی محمد سمیر اور محمد ضمیر کو شدید زخمی حالت میں اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں یہ دونوں علاج کے دوران فوت ہو گئے۔ محمد سمیر اور محمد ضمیر دونوں نرساپور اقامتی اسکول میں 9ویں اور 10ویں جماعت میں زیر تعلیم تھے۔ اس حادثے کے بعد میدک میں غم کی لہر دوڑ گئی۔ کریم نگر ورنگل نیشنل ہائی وے پر ایک خوفناک سڑک حادثہ پیش آیا۔ ورنگل ضلع کے الکاتورتی منڈل کے ویلباپور میں نیشنل ہائی وے پر RTC کی 2 بسیں ایک دوسرے سے ٹکرا گئی۔ اس حادثے میں قریب 24 افراد زخمی ہو گئے، ان میں 12 افراد کو علاج کے لیے اسپتال منتقل کیا گیا، تاہم ان میں 2 بسوں کے ڈرائیوروں کی حالت تشویشناک بتائی گئی ہے۔ ریاست تلنگانہ کے ضلع ورنگل میں بٹل بازار علاقے میں مقامی پولیس کی جانب سے ڈرنک اینڈ ڈرائیو پروگرام مہم کے تحت راستے سے گزرنے والی گاڑیوں کو روک کر ڈرائیورز کی جانچ کی گئی اور نشے میں گاڑی چلانے والے افراد پر جرمانے عائد کیے گئے۔ یہ ڈرنک اینڈ ڈرائیو پروگرام SI یادگیری کی نگرانی میں انجام دیا گیا۔ ناظرین وقت چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ریئل اسٹیٹ کی دنیا میں پہلی بار ڈائمنڈ کنسٹرکشنز اینڈ ڈیولپرز کی فخریہ پیشکش 100 اسکوائر یارڈز کی خریداری پر رجسٹری مفت پائیں۔ یہ پیشکش محدود ہے۔ JP ڈائمنڈ ہلز فیز 1 کی شاندار کامیابی کے بعد ڈائمنڈ کنسٹرکشنز اینڈ ڈیولپرز کے چیئرمین حافظ محمد جعفر کی ایک اور مایہ پیشکش فیز 2 اور فیز 3 100 اسکوائر یارڈز پلاٹ 4 لاکھ اور 5 لاکھ میں دستیاب ہے۔ جہانگیر پیر درگاہ کے دامن میں مقابل رہائش آبادی سے متصل الیکٹریسٹی، واٹر، BT روڈز، پارک، فٹ پاتھ، RTC بس، شجرکاری اور مسجد کی سہولیت کے ساتھ گرام پنچایت اپرووڈ لے آؤٹ، کلیئر ٹائٹل، اسپاٹ رجسٹریشن، گیٹڈ کمیونٹی، کتھور منڈل، شمشاباد ایئرپورٹ سے محض 25 منٹ کی دوری پر۔ بکنگ جاری ہے۔ جلد از جلد ربط پیدا کریں۔ ڈائمنڈ کنسٹرکشنز اینڈ ڈیولپرز، میر عالم ٹینک، انصاری روڈ، حیدرآباد۔ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے کا سلسلہ جاری ہے۔ سرکاری آئل مارکیٹنگ کمپنیوں نے 5 دن کے بعد آج پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ کیا، جس کی وجہ سے ممبئی میں پیٹرول کی قیمت 91 روپے فی لیٹر سے تجاوز کر گئی۔ ممبئی میں آج پیٹرول کی قیمت 91 روپے 7 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ دہلی میں پیٹرول کی قیمت نئی ریکارڈ سطح 84 روپے 45 پیسے تک پہنچ گئی۔ ڈیزل 74 روپے 63 پیسے فی لیٹر ہو گیا۔ حیدرآباد میں پیٹرول فی لیٹر 87 روپے 85 پیسے اور ڈیزل کی قیمت 81 روپے 45 پیسے ہو گئی ہے۔ مرکزی وزیر نتن گڈکری نے ایک ایسا پینٹ لانچ کیا ہے جس میں گائے کا گوبر شامل ہے اور اس کو کھادی کمیشن نے تیار کیا ہے۔ یہ پینٹ اپنی طرح کا پہلا پینٹ ہوگا اور اس کے فائدے کتنے بھی کوئی گنا دے، لیکن سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس سے ایک طبقے کے مذہبی جذبات کو فروغ دیا جا سکتا ہے۔ دنیا میں ویسے تو ہر چیز پر تحقیق ہوتی ہے اور حال ہی میں وبائی کورونا وائرس پر بہت تحقیق ہوئی اور پینٹ بنانے والی کمپنیوں نے وائرس مخالف پینٹ بنانے کی تشہیر کر دی، لیکن ابھی تک کسی تحقیق میں گوبر کے فائدوں پر مبنی پینٹ کی تحقیق کی خبر نہیں آئی ہے۔ کھادی کمیشن کے تیار کردہ گوبر کے پینٹ کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ ماحولیات دوست ہے، نقصان دہ پینٹ نہیں ہے اور یہ اینٹی فنگل اور اینٹی بیکٹیریا بھی ہے۔ ویسے تو اس کے 8 فائدے بتائے گئے ہیں۔ اس پینٹ کو گھر کی اندرونی اور باہری دونوں دیواروں پر لگایا جا سکتا ہے۔ ڈسٹمپر اور ایمبلیشن پینٹ سفید بیس میں دستیاب ہے اور ان میں دوسرے رنگوں کو ملا کر اپنی مرضی کا رنگ تیار کیا جا سکتا ہے۔ مرکزی وزیر نتن گڈکری نے اس پینٹ کی تعریف کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس سے گاؤں کی معیشت کو فروغ ملے گا اور ایسی کوششوں سے لوگوں کی واپس گاؤں کی جانب ہجرت شروع ہو جائے گی۔ اس پینٹ کی قیمت بھی بہت کم ہے۔ ڈسٹمپر کی قیمت صرف 120 روپے فی لیٹر ہے اور 1 لیٹر ایمبلیشن کی قیمت 225 روپے ہے۔ واضح ہے کہ گزشتہ کئی سالوں سے گائے کی ہر چیز کے استعمال پر زور دیا جا رہا اور اس کو سماج کے ایک طبقے کے مذہبی جذبات سے جوڑ کر بھی پیش کیا جا رہا۔ گائے کے نام پر لنچنگ کے واقعات بھی رونما ہوئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ایسے ہم ترقی کر کے آگے بڑھیں گے یا پیچھے ہٹیں گے۔
रियासत छत्तीसगढ़ में एक लड़के ने एक साथ 2 लड़कियों के साथ शादी करके सबको हैरान कर दिया। वैसे तो हिंदुस्तान में 2 शादियों का रिवाज ना होने के बराबर है, बल्कि उसे हिंदू मजहब और आइन में जुर्म तस्वुर किया जाता है। लेकिन छत्तीसगढ़ के जिले बस्तर के रिहायशी चंदू मौर्या एक साथ 2 लड़कियों से शादी करके न सिर्फ नई रिवायत कायम कर डाली। किस्सा कुछ इस तरह है कि हसीना और सुंदरी नामी लड़कियां चंद्र मौर्या को पसंद करती थी और दोनों ही इसके साथ शादी करना चाहती थी। लिहाजा चंदू ने दोनों का दिल रखते हुए एक ही मंडप में दोनों के साथ शादी कर ली। इस मौके पर चंदू मौर्या का कहना था कि मैं दोनों को पसंद करता था और वो दोनों भी मुझे पसंद करती थी, इसलिए हम तीनों ने रजामंदी से पूरे गाँव वालों के सामने शादी की। लेकिन एक दुल्हन के घर वाले हमारी शादी में शरीक नहीं हुए। गांव वालों ने भी चंदू मौर्या की शादी में शिरकत की और किसी ने भी इस शादी की मुखालिफत नहीं की। ख्याल रहे कि हिंदुस्तान में हिंदू मैरिज एक्ट के तहत एक साथ 2 शादियां करना जुर्म है, लेकिन इसके बावजूद चंदू के खिलाफ कोई चार्ज नहीं किया गया। दुनिया के इंतहाई ताकतवर तरीन पासपोर्ट वाले ममालिक में हिंदुस्तान को 25वां रैंक हासिल हुआ है। हेनली एंड पार्टनर्स पासपोर्ट इंडेक्स 2021 की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक वीजे के बगैर मुख्तलिफ ममालिक के सफर की इजाजत देने वाले ममालिक के पासपोर्ट की ताकत की बुनियाद पर ये रैंक दिया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक जापान का पासपोर्ट इंतहाई ताकतवर है, इसलिए जापान को पहला रैंक दिया गया है। गुज़िश्ता 3 साल से जापान के पासपोर्ट को ही पहला रैंक हासिल हो रहा। जापान के पासपोर्ट से वीजा हासिल किए बगैर 19 से जायद ममालिक का सफर कर सकते हैं। दूसरा रैंक सिंगापुर और जर्मनी को मिला है। इन दोनों ममालिक के पासपोर्ट से पहले वीजा हासिल किए बगैर 190 ममालिक का सफर कर सकते हैं। फ्रांस, इटली, डेनमार्क, स्पेन और स्वीडन को तीसरा रैंक हासिल हुआ है, जबकि हिंदुस्तान को 85वां रैंक हासिल हुआ, जिसके मुताबिक हिंदुस्तानी पासपोर्ट के जरिए 58 ममालिक का सफर पहले वीजा हासिल किए बगैर कर सकते हैं। कांग्रेस की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी वाड्रा ने अपने फेसबुक पर उत्तर प्रदेश में खवातीन के साथ होने वाले बर्ताव पर अपने जज्बात का इजहार किया। उन्होंने तहरीर किया कि किस तरह खवातीन को नीचे दिखाया जा रहा है और बरसरी इख्तियार जमात के लोग उनके खिलाफ भद्दे बयानात दे रहे हैं। उन्होंने लिखा कि उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला जी के अपने इलाके से आई खबर पढ़कर आपको अंदाजा लगेगा कि जिस निजाम ने अभी कुछ रोज पहले खवातीन की हिफाजत को लेकर चलाए गए मिशन शक्ति के नाम की झूठी तशहीर पर करोड़ों रुपए बहा दिए गए हों, वही निजाम जमीनी सतह पर खवातीन की हिफाजत को लेकर इस कदर नीचा दिखाने वाला रवैया अपनाए हुए हैं। इसी के साथ केबीएन न्यूज बुलेटिन इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज। नाज़रीन, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मजीद अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।